परवरदिगार हमारी इबादत को कबूल मकबूल फरमाए, तो इसके बदले में अजर कसीर अता फरमाए। परवरदिगार आपकी इबादत को, आपके रोज़ों को, आपकी नमाज़ों को, तिलावत कुरान को परवरदिगार कबूल मकबूल फरमाए और हमें इस माह सियाम के अंदर, इन अयाम के अंदर जो नेमत है ज़्यादा से ज़्यादा कुर्ब परवरदिगार हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आवाज़ शाह साहब अगर हो सकती है तो इधर की खोल दे अंदर। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। बार दीगर आवाज़ बुलंद पर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजहु। अहकाम सलात के हवाले से हमारा दर्स चल रहा था और हमने नमाज को मुकद्दम रखा बाकी किसी भी मसाइल पे। सबसे पहले कि हाँ जी, नमाज बाजमात कैसे अदा करनी है और उसके अंदर जो हमारा इत्तिसाल का मसला था, हमने उसको जब देखा कि हमारे इत्तिसाल के अंदर जो शराइत में से है नमाज बाजमात की वो नहीं हो पा रहा, इस वजह से हमने नमाज जमात को इस माह सियाम के बिल्कुल पहले दर्स के अंदर से ही शुरू कर दिया था। जो बरादरान शुरू में आए उनको उस बारे में बताया गया कि हाँ इत्तिसाल क्या है, कैसे होता है, कैसे करना है, हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है। बरादर अजीज ने किसी ने मुझे सवाल भेजा है, तो अच्छे सवाल है कि हाँ हमारे यहाँ सबसे पहले जब हमने क़याम करना है तो हमारे पाँव कैसे होने चाहिए, कंधों से कंधे मिले होने चाहिए, पाँव से पाँव मिले होने चाहिए कि नहीं। अज़ीज़ान गिरामी, अर्ज़ किया था कि हमारे यहाँ नमाज के अंदर जब हमने क़याम की हालत में खड़े होना है तो हमारे पाँव के दरमियान फासला नेचुरल फासला होना चाहिए, ना ज़्यादा पाँव खोलने हैं ना बहुत ज़्यादा बिल्कुल मिला के रखने हैं। अलबत्ता ख़वातीन के लिए कहा गया कि उन्होंने अपने पाँव जो हैं वो मिला के रखने हैं जब उन्होंने हालत क़याम में खड़े होना है। मर्द हज़रात फासला रखेंगे, इतना फासला कि उनका कम अज कम एक हाथ या खुले हाथ का फासला उनके दरमियान, पाँव के दरमियान होना चाहिए। पता चल गया अज़ीज़ान गिरामी? क्या जी मर्द क्या खुली उंगलियां, एक बारिश का फासला या बंद हाथ का फासला कम अज कम दोनों पाँव के दरमियान होना चाहिए। और ख़वातीन का फासला नहीं है, ख़वातीन पाँव मिला के रखने, जितने ख़वातीन पाँव मिला सकती हैं, जितना कुदरत रखती हैं उतना रखें, वाइल्ला पाँव जितने खोल के रख सकती हैं उनको उन्होंने मिलाने की कोशिश करनी है। नहीं तो नेचुरल तरीके से जैसे खड़ा हो सकती हैं आसानी से वो खड़ी हो जाए। जब भी नमाज पढ़नी है, फरादा पढ़ें या हम जमात के साथ पढ़ें, हमने क्या करना है, अपने इस फासले को बरकरार रखना जी। और ये क्या, हाँ जो साथ वाला हमारे जमात में खड़ा है सफ के अंदर, उसके और मेरा फासला कितना होना चाहिए। अज़ीज़ान गिरामी, फासला उर्फी फासला है कि हाँ आपके बदन आपस में मिलना नहीं चाहिए, एक जो नेचुरल फासला उतना ही रखना है। हाँ मुतशद्दिद नहीं कि कंधों से कंधा मिलाओ या पाँव के साथ पाँव मिला के ही रखना है, नहीं तो पाँव को पाँव धिक्का दिया जाता है। जैसे बरादरान अहले सुन्नत के साथ जब नमाज पढ़ी जाती है तो उनकी तालीमात कहती हैं कि पाँव के साथ पाँव मिला के जो है वो जमात अदा की जाए। तो बहरहाल वो उनके नज़दीक ठीक है, हमने नेचुरल तरीके से खड़ा होना है। एक इतना फासला नहीं होना चाहिए कि एक शख्स का फासला हो जी। हाँ बस जो है एक दो करीब लोग खड़े हो जाएं, ये काफी। दूसरा सवाल ये कि हाँ जी कि पहली सफ के अंदर जो है वो जो है खड़े होने की ज्यादा फजीलत है या दूसरे में या तीसरे में। तो बता चुका हूं कि पहली सफ के अंदर फजीलत सबसे ज्यादा, यहां तक रिवायात में है कि जो पहली सफ में खड़ा होता है उसके लिए कहा गया कि गोया कि वो जहाद कर रहा। और
عظمت اور شرفا کا وتیرہ ہے کہ پہلی صف کے اندر آ کے نماز پڑھتے ہیں، وہ چاہے جتنی طویل ہو جائے۔ تو اب ایسا نہیں ہے کہ ہاں جی پہلی صف جو ہے وہ مکمل نہ ہو تو دوسری بنا لی جائے، یا کھڑے بھی ہونا ہے تو اس نیت سے کھڑے ہو جائیں کہ ابھی اور نمازی جو شامل ہو جائیں گے تو یہ جو فاصلہ دائیں بائیں یہ پورا ہو جائے گا۔ سب سے پہلے کوشش کیا کریں پہلی صف پورا ہو جائے، پھر دوسری میں، پھر تیسری میں، پھر چوتھی میں، اور اس طرح ہم نے اس تسلسل کو جاری رکھنا ہے۔ ہاں، ایک قریب ہونے کا، دائیں بائیں کھڑے ہونے کا فاصلے کا بتا دیا۔ پیچھے جو فاصلہ ہوگا وہ اتنا فاصلہ ہونا چاہیے کہ ایک شخص جو ہے نیچرل طریقے سے سجدہ کر سکے اور قیام کر سکے، اس کو دقت نہ ہو، اور اتنا ہی فاصلہ۔ اگر اس سے زیادہ فاصلہ اس کے اندر بنا لیا جائے اور بندہ پیچھے تیسری صف میں چلا جائے تو تیسرے بندے کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ تو کیسے کھڑا ہو جائے؟ تو پھر کہا کہ اگر تم نوافل بھی پڑھ رہے ہو تو اس کو ترک کر کے جماعت کے ساتھ شامل ہو جاؤ۔ کہا اگر واجب بھی پڑھ لی ہے تو نماز جماعت ہو رہی ہے تو دوبارہ سے جماعت کے ساتھ نماز پڑھو تاکہ تمہارے اجر میں اضافہ ہو جائے۔ اور اس طرح کہا اگر واجب پڑھے ہو تو توڑنا جو ہے جائز نہیں ہے۔ ہاں، اگر تو امام جلدی سے ختم کر دے گا تو پھر تو تم جو ہے کوشش کرو کہ ہاں جی اپنی نماز کو جلدی سے ختم کر کے امام کے ساتھ شامل ہو جاؤ، وَإِلَّا جو ہے اس ٹائم ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ جماعت کے ساتھ شامل ہو جائیں گے تو پھر آپ کو اپنی نماز مکمل کر کے امام کے ساتھ جماعت کے اندر شامل ہو جانا ہے۔ عزیزان گرامی، کہا کہ جو نماز جماعت کے ساتھ پڑھی جائے اس کا ثواب اگر میں نے بتایا تھا اگر 10 افراد سے زیادہ ہو جائے تو خدا کہتا ہے میں جانوں اور اس کا اجر جانے، میرے فرشتے اس کے ثواب کو نہیں شمار کر سکتے جی۔ اور کہا کہ اذان، اقامت اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بتائی جا چکی ہیں۔ عزیزان کرام، کوشش کیجئے کہ ہاں جی ان تمام تر تعلیمات کو اپنا لیں۔ آپ کو اگر ہم ایسے نہیں کریں گے تو ہمارے غیر ہم پہ ہنستے ہیں، دیکھو ان کی تعلیمات یہ ہیں اور دیکھو کیسے ہی ادا کر رہے ہیں۔ عزیزان گرامی، جب کبھی کوئی مسئلہ ہو تو علماء کرام جو ہیں وہ آپ کے لیے جو ہیں وہ ہر وقت حاضر ہوتے ہیں۔ کسی بھی جگہ پہ کم از کم جو ہے اپنے موبائل کے اندر کسی عالم دین کا نمبر ضرور رکھیں۔ بعض دفعہ بزرگ علماء کرام سے بندہ ایک خوف کھاتا ہے، ایک گیپ ہوتا ہے، ایک عزت احترام والا جو ہے وہ گیپ ہوتا ہے۔ چلو ادھر نہ صحیح، کم از کم جو آپ کی ایج فیلوز ہیں یہ سمجھ سکتے ہیں کہ میرے مزاج کے مطابق ہیں یا میرا سوال سن لیتے ہیں اور جواب دے سکتے ہیں، تو ان کی ذمہ داری ہے آپ کے سوال کا جواب دینا۔ اپنے موبائلوں کے اندر ایک نمبر عالم دین کے نام سے سیو کریں کہ کبھی کوئی مسئلہ درپیش ہو، سوال ذہن میں آئے، ہاں نہ کرو کال، ایک وائس میسج واٹس ایپ پہ کر دو اسے، جب اسے فرصت ہوگی وہ آپ کا جواب دے گا۔ ہاں جانتا ہوگا تو فوراً دے دے گا، نہیں تو مطالعہ کر کے اس کا جواب دینا اس کے لباس کی ذمہ داری اور اس پہ لازم ہے کہ ہاں وہ اس کو جواب آپ کو دے۔ پروردگار ہمیں تعلیمات محمد والے محمد کو سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔